अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बरसगीर में ब्रायलर चिकन को मुतारफ़ हुए कोई ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा। लगभग 30 साल पहले की बात है जब बरसगीर में ब्रायलर चिकन को मुतारफ़ करवाया गया। लेकिन आज ये हमारे किचन का अहम जुज़ समझा जाता है। पिछले ज़माने में मुर्गी खाना अमीरों की शान समझी जाती थी, लेकिन फिर फार्मी मुर्गी ने प्रोटीन से भरा गोश्त सस्ता कर दिया। तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी और कम होती हुई ग़िज़ाई ज़रूरियात ने ब्रायलर चिकन की नस्ल को परवान चढ़ाया। लेकिन कुछ लालची अनासर ने इन फार्मी मुर्गियों की जल्द अफजाइश के लिए गैर मियारी खुराक देना शुरू कर दी। इस खुराक पर परवान चढ़कर वो 40 दिन में मुर्गी बन जाती है। इसे ब्रायलर चिकन को हमारे माशरे में वाइट मीट के नाम से भी जाना जाता है, और डॉक्टर भी आहिस्ता आहिस्ता सुर्ख गोश्त बंद करके यही गोश्त तजवीज़ करने लगे। एक वक्त था जब घर की छतों और सेंध पर पालतू जानवर नजर आते थे, लेकिन बदलते वक्त और रवायात ने जहां हर चीज़ को शिकस्त दी, वहीं खानों में भी बनावट और मसनूईपन आ गया। पहले दूध, अंडे और गोश्त हर घर में मौजूद होते थे, लेकिन अब हर ज़रूरत के लिए बाजार का रुख करना पड़ता है, और वो खरीदते वक्त हमें इस बात की कोई परवाह नहीं होती कि हम जो चीज़ खरीद कर ला रहे हैं वो खालिस है या मिलावट शुदा। शायद इन्हीं वजूहात की बिना पर ब्रायलर चिकन हमारी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ बन चुका है, और इसके बगैर हमारा गुजारा भी मुमकिन नहीं। शादी ब्याह हो या घर का आम खाना बनाना हो, कोई भी डिश हो, ब्रायलर चिकन के बगैर अधूरी महसूस होती है। लेकिन ब्रायलर मुर्गी के बारे में आए रोज़ मुख्तलिफ किस्म के खदशात ज़ाहिर किए जाते हैं। इन खदशात में सबसे पहला सवाल ये उठता है कि इस ब्रायलर चिकन को आखिर ऐसी कौन सी खुराक दी जाती है जो ये 40 दिन में एक चूजे से मुकम्मल मुर्गी बनकर हमारे दस्तरखान की जीनत बनने के काबिल हो जाती है। आज की वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आजकल चिकन के हवाले से बाज़ार में दो किस्में मौजूद हैं, एक देसी चिकन और दूसरा ब्रायलर। ब्रायलर या फार्मी मुर्गी से मुराद वो मुर्गी है जिसे जल्द खाने के काबिल बनाया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे घर में जो मुर्गी पाली जाती है उसकी खुराक खालिस होती है, अगरचे वो ज़मीन पर मौजूद कीड़े मकोड़े भी खा जाती है, लेकिन इन्हें बाजरा, रोटी, आटा वगैरह जैसी चीज़ें भी खिलाई जाती हैं, और ये चीज़ें इन्हें ताकतवर बनाती हैं। देसी मुर्गी को चूजे से मुकम्मल मुर्गी में तब्दील होने में 6 से 8 महीने लगते हैं, जबकि ब्रायलर चिकन जो कि फार्म में बनता है वहाँ इसको खालिस खुराक मिलना मुश्किल है, और इनकी तेज़ रफ्तार अफजाइश के लिए इन्हें गैर मियारी खुराक फराम की जाती है, जिसका नतीजा ये होता है कि 6 से 8 महीने की बजाय 40 से 45 दिन में ये मुकम्मल मुर्गी बन जाती है और इसे बाज़ार में लाकर फ़रोख्त कर दिया जाता है। तो आखिर कैसे ब्रायलर चिकन 40 दिन में मुकम्मल मुर्गी में तब्दील हो जाता है? दरअसल ब्रायलर चिकन की खुराक में ऐसे हार्मोन्स और केमिकल्स डाले जाते हैं जो इनकी अफजाइश को गैर फितरी तौर पर बढ़ा देते हैं। इसके अलावा इनकी खुराक में मुख्तलिफ जानवरों का खून जो कि ज़िबा खानों से बासानी मिल जाता है। इसके अलावा वो जानवरों की आलाइशें, मुर्दार जानवरों का गोश्त शामिल किया जाता है, और ये नौमौलूद चूज़े ये ग़िज़ा खाकर 6 से 8 हफ्तों में हमारे पेट में मुर्गी बनकर पहुंचने के काबिल हो जाते हैं। लेकिन यहाँ काबिल गौर पहलू ये है कि ये चूज़े बड़े हो जाने के बावजूद चलने फिरने, दौड़ने भागने से कासिर होते हैं। इसकी वजह यह है कि इनका जिस्म फूला और सूजा हुआ होता है, जो कि स्टीरॉयड्स का कमाल है। इसी तरह के स्टीरॉयड्स बॉडी बिल्डर और पहलवान भी इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उनकी आखिरी उम्र अक्सर बिस्तर पर ही गुजरती है। जबकि इस फार्मी मुर्गी के मुकाबले में देसी मुर्गी 6 से 8 हफ्तों तक चूजा ही रहती है, और अगर किसी को इसे पकड़ना पड़ जाए तो लोगों के दांतों तले पसीना आ जाता है। जबकि फार्मी मुर्गी को एक छोटा बच्चा भी आसानी से पकड़ सकता है, क्योंकि वो हिलने जुलने से तो कासिर होती है। जैसा कि आपको पहले बताया कि ब्रायलर लो फीड, लो कैस्टर और हाई प्रोटीन के तौर पर आम हुआ था, और इसीलिए ज़्यादातर डॉक्टर्स भी मरीजों को बीफ और मटन बंद करके ब्रायलर चिकन खाने का मशवरा ही देते हैं। हालांकि ये फार्मी ग़िज़ाएँ ही हमारी बहुत सी बीमारियों का सबब हैं। कुछ बीमारियां तो ऐसी हैं जो इस ब्रायलर चिकन की वजह से ही हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बनती जा रही हैं। जिन मुर्गियों की अफजाइश स्टीरॉयड्स और हार्मोन्स वाली खुराक पर होती है, इनको खाने से जिस्म का मदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर पड़ जाता है, आपकी हड्डियां भुरभुरी हो जाती हैं, और उम्र बढ़ने के साथ साथ इंसान के जोड़ों में दर्द बढ़ना शुरू हो जाता है। मुतअद्दिद माहिरीन की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक बाज़ार में बिकने वाला ताज़ा गोश्त मुतअद्दिद बीमारियों का सबब बन सकता है, क्योंकि आजकल बाज़ारी गोश्त में तरह तरह के जरासीम पाए जाते हैं,
ان ماہرین کے مطابق سلمونیلا نامی ایک بیکٹیریا جو کہ متعدد جگہوں پر موجود بکری کے گوشت میں پایا گیا ہے، یہ بیکٹیریا پورے جسم پر خطرناک سوزش پیدا کرتا ہے اور اس سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ گوشت کو بلند درجہ حرارت پر پکایا جائے۔ اسی طرح مرغی کے گوشت میں سلیمونیلا سے بھی زیادہ خطرناک جراثیم ایکولی بکثرت پایا گیا ہے، جس سے پیشاب کی نالی کا انفیکشن پیدا ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ماہرین کی اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مرغی کی خوراک میں ایک خطرناک چیز آرسینک ملائی جاتی ہے تاکہ گوشت کا وزن بڑھایا جا سکے۔ یہ دھات جسم میں زیادہ مقدار میں جمع ہونے پر نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے اور یہ بہت سی بیماریوں کا موجب بھی بن سکتی ہے۔ بات یہی ختم نہیں ہوتی، بلکہ مرغیوں کی خوراک میں اینٹی بایوٹک اجزاء کی کثیر مقدار استعمال کی جاتی ہے۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ زیادہ مقدار میں برائلر کھانے والوں پر اینٹی بایوٹک ادویات کا اثر بھی نہیں ہوتا، اور والدین کو مخاطب کرتے ہوئے ہم بتانا چاہیں گے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ چکن نگٹس زیادہ تر بچوں کی مرغوب غذا ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ چکن نگٹس میں چربی، جلد اور اندرونی اعضاء میں پائے جانے والے خون کی نالیوں کا انکشاف ہوا ہے؟ اس لیے انہیں کھانے سے خون کی بیماری لیمیا اور خون کی رگیں پھولنے کا مسئلہ پیش آ سکتا ہے۔ اس کی تصدیق امریکہ کے ایک ادارے فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن کی جانب سے کی گئی ہے۔ FDA کی ایک تحقیق کے مطابق بازار میں پائے جانے والے چکن میں آرسینک کی ایک بڑی مقدار ملتی ہے، اور یہ ادارہ اس بات پر متفق ہے کہ اس سے کینسر اور بہت سی ذہنی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی آف ساؤتھ کیرولینا کی ایک رپورٹ کے مطابق آرسینک پارے سے بھی 4 گنا زیادہ زہریلی ہے، اور کینسر کے علاوہ حاملہ خواتین کے پیٹ میں موجود بچے میں بھی کئی طرح کی ذہنی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہ دھات مرغیوں کی خوراک میں خصوصی طور پر شامل کی جاتی ہے تاکہ ان کا وزن تیزی سے بڑھایا جا سکے اور گوشت دیکھنے میں چمکدار اور رنگت کے لحاظ سے چمکدار نظر آئے۔ ایک ادارے کی رپورٹ کے مطابق بازار میں پائی جانے والی مرغی میں 70% تک آرسینک پائی جاتی ہے، اور ٹیسٹ کرنے پر 50% مرغیوں کے جگر میں آرسینک کا ذخیرہ پایا گیا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ برائلر چکن کو فروخت کرنے والے افراد اور ادارے لوگوں کو یہ تاثر دیتے ہیں کہ آرسینک کے باوجود برائلر چکن کا استعمال صحت کے لیے خطرہ نہیں ہے۔ تاہم آپ آسانی سے خراب چکن کی شناخت کر سکتے ہیں، اور چکن خریدنے سے پہلے چند باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ آپ برائلر چکن سے ہونے والے نقصانات سے محفوظ رہیں گے۔ سب سے پہلے مرغی کے سینے پر موجود سفید لکیروں اور چربی کی موٹی تہہ پر غور کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پولٹری فارم کے اندر مرغی میں ہارمونز داخل کیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے وزن میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے اور اس کے جسم پر چربی کی ایک واضح مقدار موجود ہے۔ اس طرح کا گوشت صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ اسی طرح اگر مرغی کا گوشت سرخ یا گلابی ہونے کی بجائے گرے یا پلاٹ کا شکار ہو تو اس سے بھی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ گوشت کھانے کے قابل نہیں رہا۔ مرغی کے گوشت کا رنگ ہمیشہ ہلکا گلابی یا سرخی مائل ہونا چاہیے، اور اس کی چربی کا رنگ سفید ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ خراب چکن کی ایک نشانی اس میں پائی جانے والی بو بھی ہے۔ اگر گوشت کی بو عام مرغی کے گوشت سے زیادہ ہو تو ایسے گوشت کو خریدنے کا ارادہ فوراً ترک کر دیں۔ عام چکن کے گوشت میں نمی ہوتی ہے، لیکن اگر گوشت دھونے کے بعد بھی اس میں نمی ہو یا لیسدار لگے تو کوشش کیجیے اس گوشت کو نہ ہی کھائیں تو بہتر ہے۔ اسی طرح کا گوشت کھانے سے آپ کو فوڈ پوائزنگ اور معدے کے امراض ہو سکتے ہیں۔ ان تمام امراض سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ماضی کی طرح ہم مرغیوں کو اپنے گھر میں پالیں اور ان کا گوشت اور انڈے استعمال کریں۔ یہ آج کل کے دور میں تھوڑا مشکل لگتا ہے، لیکن ناممکن بھی نہیں ہے۔ جتنا ممکن ہو سکے اس بازاری گوشت سے بچیں۔ اس کے علاوہ حکومت اور اداروں کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ پولٹری فارم سے گھر کے کچن تک آنے والا گوشت خالص ہو، اور تمام پولٹری فارمز کو چیک کیا جائے۔ ان میں ہارمونز کا استعمال تو نہیں ہو رہا، کیا ان کی افزائش مصنوعی طریقے سے تو نہیں کی گئی؟ یہ جو گوشت ہمارے جسم میں داخل ہو رہا ہے یہ کینسر اور دیگر بیماریوں کا موجب تو نہیں بن رہا؟ بحیثیت قوم ہم یہ دعا ہی کر سکتے ہیں کہ یہ مکروہ دھندا کرنے والوں کو اللہ راہ راست پر لائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ارباب اختیار کی بھی آنکھیں کھولے تاکہ وہ اپنے فرائض احسن طریقے سے ادا کر سکیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، اس کے متعلق کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔